अस्सलाम वालेकुम। सुहेल ख़ान अपने यूट्यूब चैनल में आपसे मुखातब है। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इस बिल्डिंग से अब आज के साथ हम आपके साथ अहम खबर शेयर कर रहे हैं। और वो ख़बर जो है हमारे जो बड़े मशहूर हमारे जो दोस्त थे, मरहूम सहाफ़ी जिनको अरशद शरीफ साहब, जिनको 23 अक्टूबर को कीनिया में बेईमाना तरीके से कत्ल कर दिया गया था। बाद में उस पर गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सो मोटो लिया था। आज उस सो मोटो केस की कार्रवाई का आज दूसरा दिन था और आज हुकूमत ने बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कल के ऑर्डर पर आज हुकूमत ने ये सुप्रीम कोर्ट को बता दिया कि एक 5 रुकनी स्पेशल जो है JIT जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम जो है वो तश्कील दे दी गई है। और अब ये जो टीम है ये अरशद शरीफ, मरहूम अरशद शरीफ के कत्ल की जो तहकीकात करेगा। और ये जो टीम जो है ये कीनिया जाएगी और वहाँ पे ये बाकायदा तहकीकात का आगाज़ करेगी। तो ये तफसीलात आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ सुप्रीम कोर्ट के बड़े सीनियर रिपोर्टर अकील अफजल हैं। ये अकील अफजल से आज हम पूछेंगे, मैं भी समात में मौजूद था, लेकिन चूँकि अकील अफजल साहब को जो है कल से इसको बड़ा रेगुलरली देख रहे हैं और तो इससे हम पूछेंगे। अकील अफजल साहब, आप आज जो कार्रवाई हुई और जो आज एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान साहब हैं, उन्होंने जो बात बताई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि ये जो 5 रुकनी जो JIT तश्कील दी गई है, इसमें कौन से वो हाई कैलिबर के ऑफिसर्स हैं, ऑफिशल्स हैं जो कि इसमें इन्वेस्टिगेशन में, तहकीकात में जो है महारत रखते हैं, उनके नाम क्या क्या हैं, ज़रा बताइएगा। देखिए, 5 रुकनी JIT जो है ये बनाई गई है, स्पेशल JIT का इसको नाम दिया गया है। इसमें तमाम जो ऑफिसर्स हैं सब के सब ग्रेड 20 के ऑफिसर्स हैं। और इनमें सबसे पहले जो है वो IB के अफसर साजिद कियानी हैं और DIG वकारुद्दीन सैयद हैं जो कि DIG हेड क्वार्टर हैं पुलिस से। FIA से अवैस अहमद हैं, MI से मुर्तज़ा अफजाल हैं और ISI से मोहम्मद असलम हैं। स्पेशल JIT है, इसका मैंडेट जो है वो उसको बड़ा वसी रखा गया है क्योंकि इस वाक़या जिस तरह हुआ पाकिस्तान में, दुबई में और कीनिया में, 3 ममालिक में इसकी रूट्स हैं और तीनों जगह पे जाकर इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ेगी। अल्टीमेटली कीनिया से जाकर इन्वेस्टिगेशन होगी। और इस हवाले से जो चीज़ सबसे अहम है, हुकूमत की जानिब से इस चीज़ की यकीन दहानी करवाई गई है कि हुकूमत तहकीकात के अंदर मुकम्मल ताउन करेगी और हर किस्म की सपोर्ट भी फराहम करेगी। लेकिन अदालत ने भी इस केस को यूं ही डिस्पोज ऑफ नहीं किया, जो कि आज तवक्को भी की जा रही थी कि शायद अदालत ये कह दे कि जनाब मुकदमा दर्ज हो गया, JIT बन गई, अब हमारा काम ख़त्म हो गया। और अगर अदालत इस तरह छोड़ देती बिल्कुल इसको ओपन एंडेड, तो मेरे ख्याल से वो फिर मुश्किल हो जानी थी और सब लोगों के ये जो वसवसे थे वो उसको तक़वियत मिलती कि अब जो है ये मामला खू खाते चला गया। ये आपका कहने का मतलब है कि जिस तरह अभी चीफ जस्टिस साहब ने उनको कहा कि आप चूँकि जनवरी तक इसको एडजेंट कर दिया, समाअत को मुलतवी कर दिया, लेकिन चीफ जस्टिस साहब ने उनको कहा कि आपने इस दौरान एक इंटरिम रिपोर्ट आपने जमा करानी है। और उस इंटरिम रिपोर्ट में ज़ाहिर है उन्होंने यही बताना, जिस तरह चीफ जस्टिस साहब ने उनको कहा कि अगर आपको कोई मुश्किलात दरपेश हो रही हों या आपको कोई इस तरह की कोई ऑब्स्टिकल्स हो तो आप डायरेक्टली मेरे ऑफिस में जो है इन राइटिंग आप चीफ जस्टिस साहब से जो है वो रब्ता कर सकते हैं। तो इसमें अब आप क्या समझते हैं कि अफजल के पहले भी बड़े कमीशन भी बने हैं, JITs भी बने हैं तहकीकात का, और ये जो एक बड़ा सेंसिटिव केस है अरशद शरीफ साहब का, और इसमें जो इन्होंने फैक्ट फाइंडिंग की जो रिपोर्ट जिन्होंने पेश की गवर्नमेंट ने तकरीबन 500 सफ़ात पर, उस पर जो तमाम चीज़ें बताई गई हैं, तो आप क्या समझते हैं कि अब वो जो फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट है उसके अलावा अब ये जो JIT स्पेशल बनाई गई है सुप्रीम कोर्ट के कहने पर, तो इसमें क्या डिफरेंस हो सकता है, आप क्या समझते हैं? देखें, फैक्ट फाइंडिंग जो कमेटी की रिपोर्ट है सुहेल साहब, अगर हम उसको पढ़ें ना तो मेरे ख्याल से उन्होंने किसी भी क्वेश्चन को अनअटेंडेड नहीं छोड़ा। हर सवाल का जवाब उन्होंने अपनी उस फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट के अंदर दिया है। और हुकूमत ने अगर किसी इदारे का नाम आ गया तो उन्होंने इदारे का नाम लिख दिया है, अगर किसी ऑफिसर का नाम आया तो उन्होंने ऑफिसर का नाम लिख दिया है, किसी को भी ऊपर उन्होंने पर्दा नहीं डाला। ये एक अच्छी बात है। दूसरी बात ये भी है कि ये सन कोई 71 का मामला नहीं है कि जो अगर एक मुल्क के एक हिस्से में कुछ हो रहा होगा तो दूसरे हिस्से को पता ही नहीं चलेगा। ये 2022 है। सुप्रीम कोर्ट को मैं ये भी बताता चलूँ आपके चैनल की तरफ से 7,000 से ज़ायद एप्लीकेशन आई थी अरशद शरीफ के कत्ल पर नोटिस लेने के लिए, यानी इतना दबाव था। हालांकि चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट जजेस बारहा मुख्तलिफ मुकदमात में ये कह चुके हैं कि अब सो मोटो जो है वो लेना हम बंद कर चुके हैं, उसका तरीक़ाकार तब्दील कर चुके हैं, अब हर बात पे सो मोटो नहीं होता।
لیکن لوگوں کا, پبلک کا اتنا زیادہ پریشر تھا کہ الٹیمیٹلی سپریم کورٹ کو سو موٹو لینا پڑا اور اس معاملے میں مداخلت کرنی پڑی, FIR درج کروانی پڑی, JIT بنوانی پڑی. اور یہ معاملہ, یہ چیزیں یہ ثابت کرتی ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے نا یہ پرانی JITs کی طرح نہیں ہوگا, اور یہ سارا کچھ جو ہے یہ JIT کسی نہ کسی منطقی انجام پر پہنچے گی. 2 دفعہ اس طرح ہوا ہے کہ 2 سے 3 مقدمات میں میرے خیال سے اس طرح ہوا ہے کہ جس کے اندر سپریم کورٹ سپروائز کرتی ہے. بہت تھوڑے مقدمات اس طرح کے ہوتے ہیں. اس میں بھی سپریم کورٹ ڈائریکشنز نہیں دے گی JIT کو اگرچہ, لیکن سپروائز ضرور کرے گی, جس طرح رپورٹس ان سے لے گی. جس طرح پاناما کیس میں جو JIT بنی تھی اس میں باقاعدہ یہی جسٹس اعجاز الاحسن تھے جو کہ مانیٹرنگ جج تھے. مانیٹرنگ جج ہونا الگ بات ہے, یہاں پر بینچ, مانیٹرنگ بینچ ہوگا فی الحال. اچھا, اس طرح اس دور میں بھی نواز شریف کے حوالے سے جب انویسٹیگیشن شروع کی گئی تھی تو ایک جو ٹیم بنائی گئی تھی تحقیقات کے لیے اسپیشل, اس کے اوپر ایک 3 ممبر بینچ تھا جو ہر 15 دن بعد, 10 دن بعد, 5 دن بعد, 3 دن بعد ہیئرنگ رکھتا تھا اور اس کی رپورٹ آتی تھی اور کورٹ اس کو دیکھ کر اس کے بعد اوکے کرتی تھی اور پھر آگے انویسٹیگیشن چلتی تھی. میرے خیال سے اگر وہی طریقہ کار اپنایا جائے گا تو جلد جو ہے جو ملزمان ہوں گے, جو حقیقی طور پر اس جرم کے جو ملزمان ہوں گے جنہوں نے یہ عمل کیا ہے, ان کے نام کم از کم ضرور سامنے آنا شروع ہو جائیں گے. وہ لوگ بے نقاب ہو جائیں گے جو اس قتل میں ملوث ہیں. اچھا عقیل افضل, آپ نے ایک بات بتائی, شاید آپ کو پتہ بھی ہو لیکن میں آپ کو آج بتا دیتا ہوں کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ 7000 اپلیکیشن آئی, وہ تو ایک کمپین چلی تھی سوشل میڈیا میں, اور انہوں نے ایک جرنلسٹ نے کمپین چلائی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ لوگ جتنے زیادہ خطوط بھیج سکیں وہ HR سیل کو اور چیف جسٹس صاحب کو بھیجیں. لیکن میں آپ کو ایک خبر دیتا ہوں اور وہ یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے یہ سو موٹو لینے سے پہلے جو اس وقت بینچ میں جو 2 ارکان جو ممبران ہیں ان سے باقاعدہ صلاح لی تھی, اور وہ 2 جج صاحبان جو تھے, ایک جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس محمد علی مظہر, ان کو پہلے چیف جسٹس صاحب نے ان سے ایک ویو لیا تھا کہ اس طرح کے یہ حالات ہو رہے ہیں, اور ہماری جو HR سیل ہے انہوں نے بھی باقاعدہ بہت انویسٹیگیشن کر لی ہے, دوسرے عوام کی طرف سے بڑے خطوط آ رہے ہیں, تو لہٰذا آپ کا کیا خیال ہے؟ تو دونوں جج صاحبان جو کہ اس بینچ کا حصہ ہیں, جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس محمد علی مظہر, انہوں نے باقاعدہ چیف جسٹس آف پاکستان کو کہا تھا کہ یہ بڑا ایک ہیومن رائٹ کا جو ہے HR کیس ہے, جو کہ اس میں جو سپریم کورٹ کا جو جورسڈکشن ہے آرٹیکل 184(3) کے تحت, ان 2 جج صاحبان نے چیف جسٹس صاحب کو کہا کہ بالکل آپ یہ اپنا اختیار استعمال کریں اور یہ بہت بڑا ضروری ہے کیونکہ یہ بہت بڑا سینسٹیو کیس ہے, تو لہٰذا اس پر سو موٹو لینا چاہیے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آج جو ڈیولپمنٹ ہم نے آپ کو بتا دی وہ یہ ہے کہ JIT بن گئی ہیں, اسپیشل JIT بن گئی ہیں, اور اس پر اب سپریم کورٹ آف پاکستان اس پر جو ہے نظر بھی رکھے گی. باقاعدہ ان کو کہا کہ آپ نے ایک انٹرم رپورٹ بھی ہمیں دینی, اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر اس JIT کو کوئی بھی مشکلات ہو, کوئی لاجسٹک ہو, کوئی جو بھی سپورٹ ہو, تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. تو اب امید یہ کی جا سکتی ہے کیونکہ اکتوبر, نومبر, دسمبر, اکتوبر میں یہ واقعہ ہوا ہے, اور مرحوم ارشد شریف صاحب نے تو چیف جسٹس صاحب کو پہلے بھی خط بھی لکھ لیا تھا, اور انہوں نے کہا تھا کہ مجھے مرنے سے پہلے انہوں نے یہ خط لکھ لیا تھا. بعد میں ان کی والدہ نے, ان کی وفات کے بعد ان کی والدہ نے بھی خط لکھا تھا, اور جو سابق وزیر اعظم عمران خان ہیں انہوں نے بھی خط لکھا تھا, اور اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ سو موٹو لیا. تو آج کی یہ کارروائی جو ہے اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ جو اسپیشل JIT ہے یہ کس طرح اپنا کام کرتی ہے, اور کس طرح اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچاتی ہے, اور کس طرح سوگوار جو خاندان ہے, جو ارشد شریف کی جو بیوی ہے, ان کی جو بیوہ ہے, اور ان کی جو والدہ ہے, ان کو کیسے انصاف مہیا ہوتا ہے. تو ایک اور ویڈیو میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. نئے دیکھنے والوں سے میری التماس ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تو اپنا بہت خیال رکھیے گا. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.